बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिनहास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, मुझे सुबह से थोड़ा सा खटका लगा हुआ था कि कराची में मामला बिगड़ रहे हैं। फारूक सत्तार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बाद में एमक्यूएम के और दोस्तों ने भी जुल्फ़िकार मिर्ज़ा जो कि वहाँ के वज़ीर दाखिला हैं, उन पे इल्ज़ाम लगाया है कि जैसे वो लियारी के कुछ जराइम पेशा अफराद की पुष्टपनाही कर रहे हैं जो कि एमक्यूएम के लोगों को मार रहे हैं। उसके बाद जो है, अभी हमारे प्रोग्राम पर जाने से पहले शाही सैयद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है। आपको पता है कि इतवार को ज़िमनी इलेक्शन होना है। वो जो रज़ा हारून जो हुए थे बेक़त्ल, उनकी जो खाली हुई है नशिस्त, PS94, वो एक सेफ सीट है एमक्यूएम की, लेकिन एएनपी उसमें हिस्सा ले रही थी। हमारे प्रोग्राम में कहा, अब भी उन्होंने कहा कि वो ठप्पा माफिया उनके बकौल जो है वो उसको एक्सपोज करना चाहते हैं। अब उन्होंने ये कहा है इलेक्शन कमीशन को कि अगर तो ये इलेक्शन फौज की निगरानी में न करवाए गए तो वो उसका बाइकआउट करें। निगरानी नहीं कि फौज वहां लॉ एंड ऑर्डर के लिए खुद मौजूद है। वही ना, उसी तरह की बात, वो तकरीबन वही बात होगी। निगरानी इलेक्शन कमीशन की होती है। यूं कहना वो अलग नहीं, निगरानी इलेक्शन कमीशन थोड़ा सा। चलो बहरहाल, यानी तुम अगर उसमें यानी कि वकला की तरह बहस में पढ़ना चाहते हो। इसमें अभी तक की अच्छी खबर ये है कि गवर्नर सिंध साहब ने इजलास बुला लिया है, जिसमें पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के आपस में जो तलखी अभी हुई है उसको, लेकिन नहीं यार, इस तरह नहीं, इसी तरह चलता है ना। 2-3 साल से तो चल ही रहा है। अभी हमारे पास रिएक्शन टाइम है, जुमा हफ्ता, ये 2 दिन है। इनकी सियासी जो है वो क़यादत, मेरा ख्याल है अब ये मकामी सतह की बात नहीं है, आला तरीन सतह के ऊपर आसिफ जरदारी साहब, अल्ताफ हुसैन साहब और असफंदियार वली साहब के लेवल के ऊपर ये बहुत स्ट्रिक्ट पैगाम देना चाहिए। डाल दें इसमें। अरे यार, ये वही है ना, अब ये नहीं खत्म होता। अक़वाम मुत्तहिदा के आसियान भी डाल दें, इनके मसले ये सारे जो है सार्क डाल दें इसमें। यार देखो साहब, तुम्हें कराची में जिस तरह की मारा मारी हो रही है ना, सबको पता है कि करने वाले कौन है, कराने वाले कौन है, सरपरस्ती कौन करता है। कोई काका यहाँ पे नहीं है कि जिसको तीनों मिल के करें। तीनों हुकूमतों में, तीनों एक दूसरे पर इल्जाम लगा रहे हैं, तीनों फिर मिल बैठते हैं 2 महीने के बाद फिर वो इल्जाम तराशी। ये ड्रामा 1.5-2 साल से 3 साल से, जब से ये हुकूमत आई है, चल रही है। और उससे पहले भी इसी तरह का है। अब ये 3 मरतबा मिले या 9 दफा मिले या 141 मरतबा मिले, ये मसला इसी तरह ही रहना है। क्योंकि इसमें जमीनों का मामला है, कराची की इजारादारी का मामला है, फन्ने खानी का मामला है, खड़पेंची का मामला है, सियासत का मामला है। इसमें किसी ने अपना हिस्सा नहीं छोड़ना। हम एक ऐसे शहर की बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान का मुआशी दिल है, हमारा सेंटर है, मुआशी सेंटर। और प्लीज मकसद ये कि इस बात को कह के याद दहानी कराने में क्या बुराई है। आप तो ऐसे कर रहे हैं जैसे कभी कोई उम्मीद नहीं बछोड़े इसको। जब आप कंप्रोमाइजेज ये अमल लाते हैं ना, उसमें सिर्फ ये चीज है ना कि हर बंदा अपना हिस्सा थोड़ा छोड़ना पड़ता है। कुछ लो और कुछ दो के ऊपर होना पड़ता है। जब हर शख्स लेने पे उतर आए, कहां कंप्रोमाइजेज होते हैं। अच्छा चले, इस हवाले से मैं ज्यादा मुतफक्कर इस वजह से भी हुआ हूं क्योंकि हमारे यहाँ मुसीबत यह है कि जो कुछ हमारे कबायली इलाकों में होता है, हम शहरों में बैठकर तो महसूस करते हैं ये हमारा इससे क्या ताल्लुक, लेकिन उसका ब्लो बैक जो है वो होता है। और उसमें ज़्यादा निशाना अभी जो एमक्यूएम और एएनपी की टेंशन में बहुत सारा हिस्सा इस बात का भी है कि एमक्यूएम ये इल्ज़ाम लगाती है कि जी तालिबानाइजेशन हो रही है, तालिबान एलिमेंट्स वहाँ आ गए हैं, वगैरह वगैरह। अब इन हालात के अंदर मुझे आज बहुत अफसोस हुआ, मैं ज़ाती तौर पर एक नुसरत जावेद की हैसियत से ये महसूस करता हूँ पूरी दयानतदारी से। आप मुझसे शायद इस बात पर नाराज़ होंगे कि पाकिस्तान को नॉर्थ वज़ीरिस्तान का जो ये उसका इमेज बन गया है पूरी दुनिया में कि जहाँ से भी जिसका दिल करे वो सामान आके आए और वो जिहाद की ट्रेनिंग ले और जहाँ चाहे वो फड्डा डाल ले, खा वो तुर्की का हो, आर्मीनिया का हो, चीन का हो, जापान का हो, रूस का हो, वो शुमाली वज़ीरिस्तान में। तो पाकिस्तान जो हम बार बार अपनी खुद मुख्तारी की बात करते हैं, हमें अपनी रियासत की टोटल रिट नॉर्थ वज़ीरिस्तान में इस्टेब्लिश करनी चाहिए। लेकिन ये फैसला मुश्ताक मिनहास मेरे करने का है, हमारे करने का है। मुझे आज बहुत अफसोस हुआ बावजूद ये नज़रियात रखने के, जब मैं एकदम से हैरान और परेशान हो गया कि एडमिरल मुलन एक गैर मुल्की टेलीविज़न को इंटरव्यू देते हुए आज ये फरमाते हैं कि पाकिस्तानी फ़ौज के चीफ
اشفاق پرویز کیانی صاحب نے انہیں یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ جی ہاں شمالی وزیرستان میں آپریشن ہوگا. اور دوسرا جو لفظ مجھے بالکل پسند نہیں آیا، موصوف نے جب یہ کہا کہ ان کو یہ پتہ ہے، یعنی کہ جنرل بی کیانی صاحب کو، کہ ہماری ترجیحات کیا ہے. ارے بھیا کچھ ہماری ترجیحات کی سزا پر گئے. تو میں اس حوالے سے اس تناظر میں اس کو دیکھو، ابھی چند دن پہلے آپ بھی بڑے جذبات میں آ کے نصرت صاحب بلو بیک ہوگا فلاں، جب وہ کنٹینر وغیرہ جل رہے تھے. وہ دیکھیں یار ایسے ہم سے معافی مانگتا کون ہے؟ مجھے یہ بتائیں. ہم سے نیپال معافی نہیں مانگتا. نہیں تو معافی مانگ امریکہ اگر معافی سر آپ کو انہوں نے بلیک میل کیا، یہی ہے. آپ خوابوں کی دنیا میں رہتے ہیں. اب ایک دنیا کے نمبر 4 نے ہم سے آ کے معافی مانگی ہے تو خوش ہوئے. نہیں، یہی تو آپ، یہی آپ کو میرے بھائی انہوں نے بیوقوف بنایا. عرض یہ ہے کہ جب آپ ان کے کنٹینر جلا رہے تھے آپ کے مجاہدین اسلام، انہوں نے یوٹیوب پہ ایک کلپ ڈال دی جس میں مبینہ طور پر پاکستانی فوج کے کچھ لوگوں کو یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں، اور ساتھ ہی یہ کہا کہ اوہو اگر یہ ہو گیا تو ہمارا امریکی یہ بھی قانون ہے کہ اس ملک کے ساتھ کوئی روابط اس کی فوج کے ساتھ نہیں رکھے جائیں گے. اچھا یہ اور میں اور آپ کی بات تو ہے، سوال آپ پوچھیں پروفیسر خورشید احمد صاحب سینیٹر ہیں. جی یہ بہت اچھی بات ہے، موجود ہیں. جی السلام علیکم جی پروفیسر صاحب. جی السلام. جی پروفیسر صاحب آپ کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. سر بات یہ ہے کہ جیسے میں مشتاق کو بتا رہا تھا کہ میری اپنی ایک نارتھ وزیرستان کے بارے میں پوزیشن ہے، لیکن یہ فیصلہ کہ ہم نے وہاں آپریشن کرنا ہے یا نہیں کرنا یہ تو ہمیں کرنا چاہیے تھا نا سر. اب ہماری ایک بڑی ہائی پاورڈ پارلیمنٹ کی کمیٹی ہے جس کے آپ رکن بھی ہیں، جس میں سینئر لوگ ہیں سینٹ سے، قومی اسمبلی سے. آپ کو سر یہ بات جو ہے قومی سلامتی کی جو آپ کی کمیٹی ہے پارلیمان کی، اس کے رکن کی حیثیت سے آپ کو پتہ ہے کہ اب ہم نے امریکنوں کو یہ کہہ دیا ہے کہ ہم نارتھ وزیرستان میں آپریشن کریں گے. پروفیسر دوستو صاحب میں آپ کا بہت ممنون ہوں کہ آپ اس سے مجھے موقع دے رہے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ اس وقت ہمارا سب سے بنیادی مسئلہ اگر عوام کا معاشی بدحالی ہے تو سیاسی حیثیت سے ملک کی سالمیت ہی نہیں، آزادی اور حاکمیت داؤں پر لگی ہوئی ہے. اور اس معاملے میں جو غلط پالیسی پرویز مشرف نے شروع کی تھی، موجودہ حکومت اس میں اس سے 2 ہاتھ آگے بڑھ گئی ہے. پارلیمنٹ کی جوائنٹ سیشن نے اور اس کمیٹی نے جوائنٹ سیشن نے 22 اکتوبر کی قرارداد میں جو اتفاق پاس ہوئی ہے، اور کمیٹی نے اپریل کی اپنی رپورٹ میں جو روڈ میپ ہے صاف کہا ہے کہ ڈرون حملے اور ہر قسم کی وائلیشن جو ہو رہی ہے یہ ہماری سوورنٹی پر حملہ ہے اور اسے برداشت نہیں کیا جائے گا. حکومت مؤثر اقدام کرے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ابھی جو اوباما وارز کتاب آئی ہے باب وڈ کی، اگر اس کو پڑھیں تو انسان سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے کہ ہمارے صدر صاحب نے خود یہ بات کہی ہے کہ ٹھیک ہے جو چاہے کر لو، کولیٹرل ڈیمیج تمہاری وری ہے میری وری نہیں. جی ابھی جو اب ہماری میٹنگ ہوئی ہے فورن افیئرس کی، اس میں وزیر خارجہ صاحب نے صاف یہ بات کہی ہے کہ ہم نے ایک ریڈ لائن کھینچ دی ہے. اور میں نے سوال کیا کہ ریڈ لائن کہاں پر ہے، کیا ڈرون ملوث میں آتے ہیں یا نہیں، اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. ٹھیک. تو یہ صورتحال ہے اور اس میں ہماری کمیٹی نے بار بار یہ بات کہی ہے، لیکن میں صاف کہتا ہوں کہ حکومت ریسپونڈ نہیں کر رہی. ہماری کمیٹی نے کہا تھا کہ ہر مہینے ہم کو رپورٹ کیا جائے کہ جو سفارشات ہیں ان کے بارے میں کیا کیا گیا ہے، لیکن صرف ایک بار وزیر خارجہ تشریف لائے ہیں اور کسی شعبے نے بھی نہ ڈیفینس نے نہ انٹیریئر نے کوئی رپورٹ نہیں دی. کوئی رپورٹ. اچھا پروفیسر صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا چونکہ کمرشل بریک ہے اور یہ مجبوری بھی ہے اور یہ معاملہ بھی اہم ہے. یہ آپ سے سوال میں یہ کر لیتا ہوں وقفے سے پہلے کہ ایک پچھلے دنوں نیٹو نے باقاعدہ جب خلاف ورزی کی تو ہم نے کچھ ایکشنز اپنے دکھائے، اس پر انہیں معذرت بھی کرنا پڑی. تو ہم تو اس پہ بڑے خوش ہو رہے تھے کہ شاید ہماری اب بات سنی جانے لگی ہے، لیکن اب وہ اپنی بات سنانے پہ آئے ہیں. سوال میں نے کر لیا پروفیسر صاحب سے، جواب لیں گے وقفے کے بعد. ناظرین حاضر ہوں گے ایک وقفے کے بعد.